दलील पेश हो रही है कि वो सिरदन होना चाहिए, तो उसमें सलातो सलाम भी दाखिल है। हम इस पे दलील दे सकते हैं और हम बात शुरू कर रहे हैं। आप मुफ्ती साहब हजरत आपको सजदन वाली नहीं साबित करना, सजदे में हम करेंगे, जाके सलाम पढ़ेंगे खामोशी के साथ। आप जो मजलिस और मस्जिद के कायदे लगा रहे हैं उसमें पढ़ना जायज है, या खड़े होकर सलाम पढ़ना बुलंद आवाज से, आप उस पे दलील दीजिए, उसके अलावा नहीं। नजर हटके ये लिखा हुआ साफ साफ कि खड़े होकर सलाम पढ़ना सुनो गलत और नाजायज बिदात है। सुनो, हाँ मुफ्ती साहब ये तय कर लीजिए कि कौन एक बोलेगा। आप इधर बताइए कौन सी आगे जाए, जब हदीस का हदीस से कुरान सुनो, तो कुरान का कुरान से तवाजुन होगा कि हमारी तरफ से भी कुरान से मसला की नफी की जाए और आपकी तरफ से उसको साबित किया जाए, तभी तो बात होगी। हम दलील देते हैं, आपको हम दलील नहीं देंगे। इस वक्त हमारी तरफ दी जाएगी जिस वक्त आपकी दलील इसी मौजूद के ताल्लुक से हो। हम ये चाहते हैं कि हम आप कह रहे हैं कि मसला समझने के लिए आए हैं। सुनो हमारी बात को सुनो। तो जिस तरीके से हम किसी चीज की नफी करेंगे ये चीज गलत है, तो आपको भी दलील देनी पड़ेगी ये चीज सही है, तभी तो होगी। अब ये कहते हैं कि हम दलील नहीं देंगे, ये तो कोई बात नहीं। बात सही, हमें नहीं कहना गलत। हाँ तो बस एक दलील हम देंगे, एक दलील आप देंगे। वक्त जाया करने से बेहतर है भाई, अवाम है यहाँ पर, ये दिन इसलिए रखा गया है कि सिर्फ सलाम के लिए। हाँ ठीक है, सलाम पे हम एतराज जिसको होता है दलील वो देता है, जिसे तो होता है आप अपनी बात देखिए, आप जब मेरे भाई जब आप दावा करोगे कि ये गलत है तो उसके दावे में ये जवाब दावा आता है। ठीक है, तो जिस तरीके से दावा करने वाला दावे को साबित करेगा, इसी तरीके से जवाब दावा वाला जवाब दावा को भी साबित करेगा, तभी तो मसला आवाम के सामने करेगा। बस वही बात है। हम दलील आप भी दलील देंगे, है ना? हम यही चाहते हैं। लेकिन कोई भी सलाम के ऊपर कोई भी एतराज जो है वो आपको है, एक लोग आप नहीं तो आपको दलील भी देनी है। आप तो बात कहोगे कि इस तरीके से नाजायज है या जायज नहीं है। मोबाइल अंदर ना बाजना चाहिए, बंद कर लो स्विच ऑफ। अब इसमें आप जो कुछ भी लिखना चाह रहे हैं फिर लिख करके लेटर पैड है नहीं यार जी, ले पढ़ लें एक मतलब, और अगर कोई गलती दावे में आपको लगे फिर बताएं। मतलब जायज की आप हद बयान करें, जैसे फर्ज है, वाजिब है, मुस्तहब है, मुस्तहसन लिखा है, नहीं लिखा मुस्तहसन या जायज से कैसे वजह से कह रहा हूं, इस पे आप चूंकि पता तो चले भाई फर्ज है, वाजिब है या क्या मुस्तहसन जी, मुस्तहसन आप लिखते हैं। कोई पीछे बोलेगा, सब लोग खामोशी से हाँ आपस में बोलो, बात कर रहे हैं बस। देखिए मैं एक दलील पढ़ के सुना रहा हूँ, भी आपको किताब दूंगा, आप देख लेंगे। ये है हमारे पास फतावे शामी, जो मोतबर किताब हम जानते हैं। इसकी जिल्द नंबर 9 है, ये मकतबा सुन्निया देवबंद से छप रही है। इसमें एक दलील है कि ये ज़िक्र बिल जहर के सिलसिले में दलील दे रहे हैं कि आया इस दुआ के अंदर या जो है जिक्र करने के सिलसिले में कोई आदमी आवाज़ बुलंद कर सकता है या नहीं, जिस तरीके से हम सलाम वगैरह या दुरूद में आवाज़ को बुलंद करते हैं। ये कह रहे हैं फतावल कादी खान न हराम, कि फतावे कादी खान से मजबी वो कहते हैं कि ये चीज़ हराम है। यानी कौन सी चीज़? हल युकरहु रफ़उ सौती बिज़्ज़िक्र अव बिद्दुआ, क्या जो है ज़िक्र में आवाज़ को बुलंद किया जा सकता है और दुआ में या नहीं। फिर ये दलील दे रहे हैं वक़ाल लहुम
अन फतावा अल-क़ाज़ी हाँ लम्मा सहा अन इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्नहु अख़रज जमाअतन मिनल मस्जिद युहल्लिलूना व यसल्लूना अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहरा, कि वो हज़रत इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से ये मरवी है कि उन्होंने एक जमात को मस्जिद से निकाल दिया था। वो कर क्या रहे थे? युहल्लिलूना व यसल्लूना अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहरा, कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद भेज रहे थे और ला इलाहा इल्लल्लाह ये कह रहे थे जहरन, तेज़ तेज़, जिसने हमने अभी तेज़ की बात कही थी। वक़ाल लहुम मा अराकुम इल्ला मुब्तदिईन, और वो कहने लगे कि तुम सब बिदाती हो। मा अराकुम, मैं तुमको नहीं समझ रहा हूँ मगर बिदाती। फिर ये एक हुजूर, ये तो एक हदीस हो गई। फिर दूसरी हदीस नकल करते हैं वमा रुविया फी सहीह अन्नहु अलैहि सलातु वस्सलाम, कि इसी बारे में सही तौर पर एक हदीस मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अपनी आवाज़ को बुलंद करने वाले के सिलसिले में इरबऊ अला अनफुसिकुम, कि तुम अपने ऊपर नरमी करो। इन्नकुम ला तदऊना असम्म वला गाइबा, कि तुम किसी गूंगे और बहरे को नहीं पुकार रहे हो। इन्नकुम तदऊना समीअन बसीरा, इसलिए कि तुम पुकार रहे हो ऐसे को जो है समीअ है, सुनने वाला है, देखने वाला, यानी अल्लाह पाक मुराद है। और करीबन करीब हो, इन्नहु माकुम, और वो तुम्हारे साथ है। एक चीज़ ये है और दूसरी चीज़ ये कसीर, ये जो है हम दुरूद व सलाम का क्या तरीक़ा है ये हम आपको इससे पढ़ करके सुना दें, क्योंकि हमें अपनी तरफ से कुछ नहीं कहना है। क्या कहा है इन्होंने, इसे बढ़िया दिखाना पड़े तो ऐसे ये दूसरी जो है ये दूसरी जो है कसीर के जी कह रहे हैं कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। कह रहे हैं जब ये आयत नाजिल हुई तो इसमें यह है कि आप नबी के ऊपर दुरूद भी पढ़ें और साथ साथ में सलाम भी भेजें। तो ये जब आयत नाजिल हुई तो लोग हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा गए और सहाबा कहने लगे ये है कि अम्मा सलाम अलैका फ़क़द अरफ़नाहु हुवल्लज़ी फ़ी तशहुद अल्लज़ी काना यअलमुहुम इय्याह। ये कह रहे हैं कि सहाबा गए अल्लाह के नबी के पास और कहने लगे अल्लाह के नबी सलाम तो हमको पता है, यानी सलाम तो हमको पता है कि हम पढ़ते हैं, क्या है वहुवल्लज़ी फ़ी तशहुद अल्लज़ी काना यअलमुहुम इय्याह, और वो सलाम वो है जो हम तशहुद में नमाज में पढ़ते हैं। यानी जब ये आयत नाज़िल हुई इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, सहाबा कहने लगे अल्लाह के नबी इसका मतलब क्या है? तो अल्लाह के नबी ये मतलब बयान कर रहे हैं। सहाबा कहने कि भाई सलाम तो वो है जो हम नमाज में पढ़ते हैं, यानी तशहुद के अंदर सलाम अलैका अय्युहन नबी तो हम पढ़ते हैं, लेकिन दुरूद क्या चीज़ है? कमा काना यअलमुहुम अस्सूरत मिनल कुरान व फी अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, ये हम तैयार में पढ़ते हैं। तो ये कहने ये चीज़ हमको पता है, लेकिन दुरूद जो है वो हमें नहीं पता, हम क्या करें? अल्लाह के नबी कहने लगे हाज़ा सलाम फ़कैफ़ नुसल्ली अलैका, ये तो सलाम की बात हो गई जो हम पढ़ते हैं, यानी अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फ़कैफ़ नुसल्ली अलैका, तो हम आपके ऊपर दुरूद कैसे पढ़ें? क़ूलू, अल्लाह के नबी कहने लगे क़ूलू अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम, जो हम पढ़ते हैं। यानी अल्लाह के नबी ने कहा कि सलाम तो वो हो गया जो है, और दुरूद तो वो है जो अल्लाहुम्मा सल्ली हम नमाज के बाद पढ़ते हैं। इससे पता चला कि सलाम का वो तरीक़ा है, वो तरीक़ा नहीं है जो हम मजलिसों के बाद खड़े होकर के पढ़ते हैं। क्योंकि तरीक़ा क्या कह रहे हैं कि
فقط عرفناه السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ہے سلام کا طریقہ. اس وجہ سے سلام کا طریقہ بھی ہم نے واضح کر دیا کہ کیا طریقہ. یہ آپ حوالے دیکھ سکتے ہیں. یہ پورا ہو گیا آپ کے بات. جی ہاں یہ دلیل آپ اس کا رد اور اپنی طرف سے دلیل. پہلی بات تو آپ نے یہ سمجھ لیجیے انہوں نے جو دلیل دی ہے اس میں صحابہ کرام نے رسول اللہ سے فرمایا یا رسول اللہ سلام تو وہ ہے جو ہم جانتے ہیں اور نماز کے تعلق سے بیان کیا. دوسری بات درود کے تعلق سے پوچھا. پوری آیت اس میں جو انہوں نے دلیل دی ہے پوری دلیل میں کہیں پر یہ نہیں ثابت ہے کہ صحابہ نے یا رسول اللہ نے یہ فرمایا ہو کہ ہاں صرف نماز ہی میں پڑھنا اور نماز کے علاوہ پڑھنا حرام یا بدعت ہوگا. ٹھیک. اور دوسرا دیکھیے انہوں نے آیت پڑھی ہے قرآن مقدس کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. ایمان والو تم بھی آپ پر رحمت بھیجا کرو. اس میں ترجمہ کس نے کیا؟ کس نے ترجمہ؟ اشرف علی خان. پڑھتے تھے آگے پورا سنا دے پھر ہمیں. ہاں اور خوب سلام بھیجا کرو. اب پہلے بات ہمیں یہ مطلب آپ لوگ سمجھ لو جب انہوں نے ترجمہ کیا وسلموا تسلیما اور خوب سلام بھیجا کرو تو خوب کا مطلب کیا صرف یہی تک محسوس ہو جائے گا کہ نماز میں تحیات پڑھنے سے خوب کا حق ادا ہو جائے گا اور یہ آیت مبارکہ مطلق ہے. اور ان کی دلیل سے جو انہوں نے دی ہے اس سے بھی یہ ثابت نہیں ہے. ہاں یہ ضرور صحابہ کرام نے کہا کہ ہمیں سلام معلوم ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں لیکن یہ نہیں فرمایا رسول اللہ نے کہ نماز کے علاوہ اگر یہ تم پڑھو گے تو وہ حرام ہو جائے گا. اور آپ کہتے ہیں کس کا ترجمہ ہے؟ آپ ترجمہ بھی دیکھ لیجیے. اور انہوں نے کیا خوب لفظ خوب سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ پڑھ سکتے ہیں سلام ضرور دونوں خوب پڑھ سکتے ہیں. اس کے لیے کوئی قید نہیں ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا نماز میں پڑھو. اب اگر مطلب قید سے ثابت ہو گئی آپ بولیں جیسا اور قرآن مقدس کا ترجمہ اگر اس میں خوب کا لفظ ہے تو اس کو مقید کرنا کہ نہیں صرف نمازی میں پڑھا جائے گا پنج وقتہ نماز میں یا نفل نماز میں اس کے علاوہ آپ پڑھو گے تو حرام یا بدعت ہو جائے گا. اس دلیل سے نہیں نکالنا. اس دلیل سے ثابت ہے خوب سلام پڑھو. اور نہ اس میں کھڑے ہونے کی قید ہے نہ بیٹھنے کی قید ہے نہ اکیلے کی قید ہے نہ مجمع کی قید ہے. آپ کسی طریقے سے بھی پڑھ سکتے ہیں. اور اس میں جو خوب کا مطلب ہے اس سے معلوم ہوتا ہے اللہ رب العزت کا منشا اور مرضی یہی ہے کہ ہمارے نبی پر زیادہ درود و سلام زیادہ سے زیادہ درود و سلام کا جو ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجا جائے. اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کی دلیل یہ ثابت نہیں ہوا کہ رسول اللہ نے یہ فرمایا ہو کہ نماز کے علاوہ پڑھنا منع ہے یا حرام ہے. یہاں پر یہ کہنا کہ تو آپ کسی مفسر کو دکھا دیں اس میں لکھا ہو جیسے ہم دکھا رہے ہیں. اپنی طرف سے بات نہ کریں تو زیادہ بہتر. یعنی آپ نے جو یہ بات کہی ہے کہ اس میں یہ چیزیں خوب پڑھو. حضرت اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا خوب پڑھو. اگر انہوں نے کہیں یہ بات لکھی ہو کہ مجلس میں کھڑے ہو کر کے یا بعد میں پڑھ کے تو آپ دکھا سکتے ہیں. ایسے نہیں کہ بس ہم ہانک رہے ہیں کہ جو ہے اس سے یہ ثابت ہے اس سے. جس طریقے سے میں نے ایک آیت پڑھ کر کے آپ کو کتاب دکھائی ہے اور یہ ایسی کتاب ہے جو ہم بھی مان رہے ہیں آپ بھی مان رہے ہیں. اس وجہ سے آپ جو بھی کہیں آیت پڑھیں اور اس کی تفسیر جس نے بھی کی ہو وہ ہم کو دکھا دیں. سمجھ رہے ہیں. اور دوسری چیز ابھی ہم نے اس کا حوالہ دیا. یہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا جرم یہ تھا کہ وہ جہرن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود پڑھ رہے تھے. اب دوسری چیز ہے کہ آپ نے کہا کہ خوب سلام پڑھو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خوب پڑھیں آپ جو ہے جہر کے ساتھ نہیں. اپنے تنہائی میں آپ اپنے گھر یا کہیں اکیلے مسجد میں بیٹھ کے پڑھیں یا کہیں اور پڑھیں جہاں جی چاہے وہاں پڑھیں دن بھر پڑھیں. سمجھ ہو آپ پوری دن رات پڑھتے رہیں لیکن اپنی آوازوں کو بلند نہ کریں. یہ نہیں کہا گیا کہ اس میں یہ چیز ہے تو اس سے یہ پتا چلا کہ خوب نہ پڑھو. خوب پڑھو لیکن یوں مائک لگا کے چیخ چیخ کے نہ پڑھو. اس سے لوگوں کو دشواریاں ہوتی ہیں. اس وجہ سے اس میں تو انہوں نے کہا ہے ان فتاوی القاضی. ہاں یہ ایسی چیز ہے جو ہے ہم سب لوگ جان رہے ہیں اور ہم دونوں آدمی بھی مسلمہ کتاب ہیں. یہ کہنا ہے فتاوی القاضی کا انه حرام. اور آپ نے یہ جھوٹ بولا کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ حرام ہے یا بدعت ہے. میں نے یہ آپ کو پہلے پڑھ کر کے سنایا تھا کہ انه حرام. لما صح عن ابن مسعود انه اخرج جماعه من المسجد يهللون ويصلون على النبي صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے تو اس میں حرام کا لفظ آپ دیکھ لیں اور آپ کہنا ہے کہ اس سے حرام آپ ثابت نہیں کر پائیں.
تو بھائی تھوڑا غور سے آپ مناظرہ کریں اور دیکھتے رہیں کہ کیا بات ہو رہی ہے، آپ وہ کہیں جھوٹ نہ بات آپ بولتے جی ہاں میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ اس کے علاوہ میں ابھی دلیل آپ کو دوں گا، پہلے آپ نے اس چیز کا ہمیں بتا کر کے کیا ہے. ایک منٹ آپ ان سے کہہ دیں جو کچھ بھی کہنا ہے. یہ ہے کہ اگر کوئی انسان کے پاس رہتا ہے، ابھی موسم نے پرچہ دیکھ کے بھی ایک دونوں بات میں لکھ دیا تھا کہ اس طریقے سے اس کو کاٹا گیا تھا، تو کوئی بھی بات ہو سکتی ہے، تو اس کو بار بار وہ نہیں کہا جائے گا کہ جھوٹ بول رہے ہیں. نہیں تو آپ یہ اصل بات پبلک کے اوپر اس کا غلط اثر پڑتا ہے. یہ اگر نہیں جانتی ہے میری بات، اگر ان تک ابھی نہیں پہنچی ہوگی یا کوئی نہیں سمجھتا کہ اس میں حرام کا بھی لفظ لکھا، تو آپ یہ سمجھتے ہیں مولوی جھوٹ بول رہا ہے. اس وجہ سے آپ اس چیز کا خیال رکھیں. جو دلیل ہم نے جو دی ہے وہی دلیل دوبارہ جی یہ جو ہے آپ جو عبداللہ ابن مسعود سے روایت پیش کر رہے ہیں، عبداللہ ابن مسعود سے پیش کی ہے نا. جی جی اور دوسرا آپ نے کہا کہ یہ حرام ہے. یہ ہم نے نہیں کہا ہے، یہ فتاوی قاضی خان نے جو ہے نقل کیا ہے اور یہ علامہ شامی نے کہا ہے. ٹھیک ہے، وہ جس نے بھی کہا ہے مطلب آپ پڑھ رہے ہیں اس کی بات. جی ہم میں پڑھ رہا ہوں، میں ناقل. آپ یہ بتائیے اس میں جو خوب کا لفظ آیا ہے، خوب سے کیا مراد؟ میں سمجھا رہا ہوں. ٹھیک جی خوب ایک کا بات کیا ہوتا ہے؟ ایک قلم اور دوسرا ایک منٹ میں لکھ لوں تاکہ جواب دے سکوں. خوب کا مطلب جی آگے فرمائیں. ٹھیک. دوسرا ہے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے ہیں کہ درود و سلام پڑھنے سے عبداللہ ابن مسعود کی روایت پیش کرتے ہیں کہ مسجد سے نکال دیا گیا. کیوں یہ بھی بتائیں. درود و سلام دو سے پڑھ رہے ہیں، یہی تو آپ پیش کر رہے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں آپ. اور یہ روایت ہے حضرت عبداللہ سے. ہم عبداللہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان للہ ملائکۃ سیاحین فی الارض یبلغونی من امتی السلام. حضرت عبداللہ سے مروی ہے یہ حضور نبی اکرم نے فرمایا بلا شبہ اللہ تعالیٰ کی زمین میں بعض گشت کرنے والے فرشتے ہیں جو مجھے میری امت کا سلام پہنچاتے ہیں. اب یہ دیکھا جائے اس جو ہے حدیث میں نہ تو آواز سے پڑھنے کی قید ہے، نہ تو خاموشی سے پڑھنے کی